प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। आज पीपल्स पार्टी पंजाब का पार्लिमानी इजलास भी हुआ और पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने आज बयानात दिए हैं, जिसमें कहा गया है, बाबर अमान कहते हैं कि हिरासती कत्ल हुआ है गवर्नर पंजाब सलमान तासीर का। इसके साथ कमर जमान कायरा भी कहते हैं कि ये देखना पड़ेगा कि कहीं ये सियासी साजिश तो नहीं है, और जो पार्टी का इजलास हुआ है उसमें से भी यही बात उभर कर सामने आई है। इस पर रद्द-ए-अमल जानने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पंजाब के वज़ीर क़ानून जनाब राना सनाउल्लाह ने। बहुत शुक्रिया राना साहब। आपने देखा है, आज सुना भी होगा कि जो मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी के बयानात, जो रहनुमाओं के बयानात सामने आए हैं, कहीं सियासी साजिश करार दिया है, कहीं हिरासती कत्ल करार दिया है। क्या रद्द-ए-अमल है आपका इस पर? देखिए, मैं समझता हूँ कि बाबर अवान साहब ने जो आज गुफ्तगू की है, मैंने उसे सुना है और इसे मैं बदकिस्मती के अलावा और इसको किसी और लफ्ज़ से जो है वो ताबीर नहीं कर सकता। अगर वो हिफाजती हिरासत की बात करते हैं तो फिर मैं भी ये बात करने की जसारत करूँगा कि गवर्नर पंजाब एक बड़े सूबे के आइनी सरबराह थे। वो जब इस्लामाबाद की टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में थे तो इस्लामाबाद पुलिस ने उनको स्काट फ्राहम क्यों नहीं किया? इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है उन्होंने उनको जो है वो रेंजर्स का कवर जो है वो क्यों नहीं दिया? अगर वहाँ पे एलीट फोर्स के अलावा वहाँ पे किसी और फोर्स का दस्ता भी होता तो शायद ये वाकया जो है ये अवॉइड हो सकता था। लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें जो है इन बातों में नहीं पड़ना चाहिए। ये बहुत इंतहाई अहमियत का और बड़ा ही हसास जो है ये अफसोसनाक वाकया हुआ है। इसके ऊपर एक तो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है, जिसमें तमाम लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज और इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग शामिल हैं, वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इसके अलावा कि एलीट फोर्स में एक ऐसा आदमी वीवीआईपी स्क्वाड में क्यों कर शामिल हुआ जिसके जहन में वायलेंस थी और ये ड्यूटी जो है ये किसी नेग्लिजेंस की वजह से लगी या इसके पीछे भी कोई हाथ कार फरमा था। तो इस यानी एस्पेक्ट को और इन मुज़मरात और मुहर्रकात को इन्वेस्टिगेट करने के लिए वज़ीर आला पंजाब ने रात ही एक जो है वो कमेटी एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस स्पेशल ब्रांच नासिर खान दुरानी की सरबराही में जो है वो बनाई है, जो 3 दिन के अंदर इन पहलुओं का जायजा लेने के बाद बताएगी। तो जब तक कोई कंफर्म रिपोर्ट, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट या इंक्वायरी रिपोर्ट सामने नहीं आ जाती तो उस वक्त तक मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों को जो है ये पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करना, और वो भी उस वक्त यानी एक जनाजा पढ़ने के बाद, अभी मेरा ख्याल है कब्रिस्तान से वो फारिग नहीं हुए तो उन्होंने साथ ही इस किस्म की जो है वो गुफ्तगू। अच्छा, मुस्लिम लीग नून की तरफ से अल्टीमेटम तो दिया गया है झंडे के हवाले से हुकूमत को। आपको कहीं ऐसे वाइब्स तो नहीं आ रहे हैं, ऐसा ना हो कि हुकूमत ही पहल कर जाए, पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर पहल कर जाए और वो आपसे अलग हो जाए? मुझे फिर इस बात के ऊपर ये कहना होगा कि ये अल्फाज दुरुस्त नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत को कोई अल्टीमेटम दिया है। मियां नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत के सामने एक एजेंडा रखा है और उस एजेंडे में 10 के करीब पॉइंट हैं। उनमें से एक पॉइंट मुझे निकाल दें कि ये पॉइंट जो है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बेनिफिट करता है, ये मियां नवाज शरीफ की जाती जमाती सियासत को जो है वो बेनिफिट करता है। वो एजेंडा जो है वो पाकिस्तान का एजेंडा है, वो पाकिस्तान के 17-18 करोड़ अवाम का एजेंडा है। वो एजेंडा जो है वो आज पाकिस्तान की ज़रूरत है। पाकिस्तान इन नकात के ऊपर अमल किए बगैर आगे नहीं बढ़ सकता, बल्कि मैं तो कहूँगा कि शायद अगर इनके ऊपर अमल इस वक्त ना किया जाए तो कोई नाकाबिले तलाफी नुकसान जो है वो मुल्क को हो जाए। तो इसको अल्टीमेटम नहीं कहा जा सकता, बल्कि इसको तो एक ऐसी यानी जो है वो सूरत कहा जा सकता है कि मियां साहब ने कहा है कि भी ये वक्त की ज़रूरत है, ये मुल्क की ज़रूरत है, ये मुल्क के 18 करोड़ अवाम की ज़रूरत है, आप इसके ऊपर अमल करें और बिस्मिल्लाह, हम बिल्कुल बेलौस आपसे कुछ लिए बगैर आपके साथ हैं। और अगर आप फिर इसके ऊपर अमल नहीं करते तो फिर आखिर मुल्क को तो किसी ने बचाना है ना। तो फिर उन्होंने कहा है कि फिर ठीक है, फिर आवाम से फैसला ले लेंगे, आवाम जिसको फ्रेश मैंडेट दें, आपको दें, तो फिर आप जो कर रहे हैं वही करते चलें, और अगर किसी और को या हमारे ऊपर जिम्मेदारी आती है तो फिर हम इस एजेंडे को जो कि पाकिस्तान का। अच्छा राना साहब, और जमातें भी अलग हुई हैं हुकूमत से, क्या आपके पैरेलल, आप भी ऑपोजिशन में हैं वहां पे मरकज में, कोई पैरेलल ऑपोजिशन तो नहीं बनने जा रही? नहीं, हमने जो फैसला कल किया है PMLN ने,
ہم نے تو دو ٹوک فیصلہ کر دیا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ یا موجودہ حکومت جو ہے اس ایجنڈے کے اوپر جو کہ پاکستان کا ایجنڈا ہے عمل کرے گی، یا پھر لوگوں سے فریش مینڈیٹ لیا جائے گا۔ لوگوں سے فریش مینڈیٹ لینا یا نیا الیکشن کا کہنا جو ہے وہ سسٹم کو ڈیریل کرنا نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ رانا ثناء اللہ، وزیر قانون پنجاب ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے جو ایجنڈا دیا ہے وہ قومی مفاد کا ایجنڈا ہے، وہ عوام کے مفاد کا ایجنڈا ہے، کہ اس میں میاں نواز شریف کا کوئی ذاتی ایجنڈا شامل نہیں ہے۔ اور اب ہم بات کریں گے کہ افغان امن کونسل کا ایک وفد پاکستان پہنچا ہے اور پاکستان کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہے 3 روزہ دورے پر، اور اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ افغانستان میں امن کیسے لایا جائے۔ اس وفد کی ملاقاتیں کن کن حکام سے ہو رہی ہیں اور کیا مقاصد ہیں، اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے اسلام آباد اسٹوڈیوز میں خارجہ امور کے وزیر مملکت جناب ملک حماد خان نے۔ بہت شکریہ ملک صاحب۔ سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ یہ جو وفد آیا ہے، اس وفد کی آمد کے مقاصد کیا ہیں؟ جی، یہ نیا انیشیٹو تھا افغان گورنمنٹ کا، جو یہ ہائی کونسل تھی فار پیس۔ اس میں مقصد یہ ہے کہ جو پچھلے بہت سارے سالوں سے ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ صرف آپ وہ جو پالیسی ہے، ملٹری اسٹریٹجی اگر فالو کرتے رہیں گے تو اس سے مقصد حل نہیں ہوگا۔ تو ضروری ہے کہ جو آن گراؤنڈ لوگوں کی گریونسز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے، تمام جو الگ الگ ایتھنک گروپس ہیں، تمام پارٹیز ہیں، ان کو انٹیگریٹ کیا جائے، اور جو ریکنسائلیبل ایلیمنٹس ہیں ساروں کو لوپ میں رکھا جائے، اور تبھی مکمل طور پہ پیس اینڈ اسٹیبلٹی ان افغانستان جو ہے وہ آئے گی۔ تو یہ اسی طرح ایک یہ باڈی فارم کی گئی ہے پروفیسر برہان الدین ربانی صاحب کی قیادت میں، جو کہ افغانستان کے سابق صدر بھی ہیں۔ آج میرے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی، اس کے علاوہ چیف آف آرمی سٹاف سے میٹنگ ہوئی، کل پریزیڈنٹ زرداری صاحب پہ بھی ان کی کال ہے۔ تو اس میں جو ظاہر جو بائیلیٹرل ریلیشنز ہے پاکستان افغانستان کی، ان کو بھی دیکھا گیا، ان میں جو امپروومنٹ ہے ان کو بھی دیکھا گیا، جو پریزیڈنٹ زرداری اور پریزیڈنٹ کارزئی کے جو انیشیٹیوز ہیں ان کو بھی دیکھا گیا، اور کچھ جو فیوچر روڈ میپ ہے اس کے بارے میں بھی بات کی گئی۔ اور جو مین بات ہے اس میں یہ ہے کہ ہر کسی کے لیے ضروری ہے، مطلب انکلوڈنگ پاکستان، کہ افغانستان کی جو ایک ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے اس کو رسپیکٹ کیا جائے، اور افغانستان کی جو ساورنٹی ہے اس کو ریکگنائز کیا جائے، یعنی کہ کوئی بھی ملک یہ نہ سمجھے کہ افغانستان اس کا بیک یارڈ ہے۔ یہ ایک جو ہے بینچ مارک ہے، دس از ویری ویری امپورٹنٹ۔ اچھا ملک صاحب، اور لہٰذا جی فرمائیے آپ۔ اس میں یہ ہے کہ جی جو ہمارا سٹانس ہے وہ یہ ہے کہ جو مین انیشیٹو ہے، ابھی پھر وہ بات آتی ہے کہ جی آپ کیا کر رہے ہیں، کیا کریں گے، کیا نہیں کریں گے۔ تو اس میں دیکھیں ہمارے جو افغانستان کے ساتھ ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہوئے، ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ جو ہے وہ ریوائز ہوا، جو ٹیپی گیس پائپ لائن ہے وہ بن رہی ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ لیول کی جو وزٹس ہیں وہ کافی ہو چکے ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے پرائم منسٹر صاحب تشریف لے گئے تھے افغانستان، پریزیڈنٹ کارزئی، پریزیڈنٹ زرداری کی میٹنگز ہوئی۔ اسی کے آفٹر میتھ میں جو انٹیلیجنس کوآپریشن ہے آج بٹوین پاکستان افغانستان، وہ ایک ہائی لیول پہ ہے۔ ملٹری کمانڈرز کی، آرمی چیفز کی جو ہیں وہ ریگولر میٹنگز ہوتی رہتی ہیں، ملٹری آپریشنز کے ہیڈز ہیں ان کی بھی میٹنگز ہوتی رہتی ہیں، تو اوور آل کوآپریشن جو ہے بہت بہتر ہے۔ تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارا جو ویو ہے وہ یہ ہے کہ جو انٹرنل میٹرز ہیں افغانستان کے، اس میں ہم دخل نہیں دینا چاہتے، ہم ان کی ساورنٹی کو اور انٹیگریٹی کو ریکگنائز کرتے ہیں، اور جو پیس کے لیے جو لیڈ لینی ہوگی اور جو ذمہ داری لینی ہوگی اور جو مین ایفرٹس ہوں گی وہ افغان گورنمنٹ کی اور افغان پیپل جو افغان لوگ جو ہیں ان کی اپنی ہوں گی، ان کی اپنی لیڈرشپ کی ہوں گی، اور جہاں ہمارا کوئی رول ہے اسے ہم ہر طریقے سے ان کو ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور اس میں پیس ٹاکس اپنی جگہ پہ جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے افغان آرمی کی، افغان پولیس کی، ان کی باقی انسٹیٹیوشنز کی، اس میں بھی ہم ہیلپ ایکسٹینڈ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا ملک صاحب، اب ہم ظاہر ہے کہ آپ نے فرمایا کہ پاکستان نے ایک بار پھر اپنے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ ایک پڑوسی ہونے کے ناطے پاکستان افغانستان کو ایک مستحکم اور ساورن سٹیٹ دیکھنا چاہتا ہے۔ اسی پر ہم گفتگو کرتے ہیں، لیکن یہاں وقت ہو گیا ایک مختصر کمرشل بریک کی، ایک بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں۔